बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक टीचिंग की जानिब से तमाम नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। याद रखिएगा, हर दफ़ा की तरह कि दुरूद शरीफ का पढ़ना अपने मामूलात में वज़ाइफ को 100% आपकी ज़िंदगी में असरात के लिए बहुत ज़रूरी है। दुरूद शरीफ मेरे साथ पढ़ लिया कीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इस्लामिक टीचिंग की जानिब से आज आपके लिए वजीफ़ा दुनिया के हर नामुमकिन काम को मुमकिन बनाने का, मगर जायज़ काम को। ये आसमूदा वजीफ़ा है। आज तक जिस भी बहन भाई ने जिस मकसद के लिए इसको किया है और जो औकात और जो तरीक़ेकार हम बताते हैं, मगर उनका ख़ुसूसी ख़याल रखा है, तो इंशाअल्लाह ताला जिस मकसद के लिए इस वजीफ़े को किया गया है, वो मकसद अल्लाह ताला ने अगर नामुमकिन भी लग रहा था तो अपनी रहमत से उसको मुमकिन कर दिखाया है। ऐसा है आज का ये वजीफ़ा। याद रखिएगा, कुछ लोग ये शिकवा करते नज़र आते हैं कि वज़ाइफ तो करते हैं मगर असर नहीं होता। मैं आपसे सवाल करती हूँ कि अगर आप 1 कप चाय चीनी बना रहे हैं और आप उसमें 2 कप या 3 कप के लिहाज से चीनी डाल देंगे, तो क्या वो पीने के लायक होगी? या इसी तरह से अगर आप सालन तो 10 आदमियों का बना रहे हैं मगर नमक उसमें 20 आदमियों के हिसाब से डालेंगे, तो क्या वो सालन कोई खाएगा? बस ये आपकी गलती होती है कि वजीफ़े की वीडियो जब आपको जो फ़ज़ाइल बताए जाते हैं अगर थोड़ी सी लंबी होती हैं तो आप स्किप कर के अगर देखते हैं और सिर्फ वजीफ़ा उठा लेते हैं। देखें, आपको वजीफ़े से पहले ये जो बातें हम इतनी मेहनत से आप तक पहुंचा रहे होते हैं, ये पहुंचाने की वजह यही होती है कि जिस तरह एक बंजर ज़मीन पे डायरेक्ट आप यूं करके बीज डालना शुरू कर देंगे तो लहलहाती फसलें नहीं देख सकते। उसी तरीके से वीडियो को पूरा देखा कीजिए। ये जो बातें जो फ़ज़ाइल बताए जाते हैं, ये आपके दिल की उस कैफ़ियत को जिसके साथ आपने वजीफ़ा करना होता है पैदा करने के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं। तो कुछ ऐसी गलतियां होती हैं जो आप ही से हो रही होती हैं, उसकी वजह से अगर आपको असरात मुरतब नहीं होते तो उनको बेहतर कर लीजिए इंशाअल्लाह ताला। इस्लामिक टीचिंग का बताया हुआ वजीफ़ा आपकी हर मुश्किल को आसान करेगा, क्योंकि ये कुरान और सुन्नत व नबी के मुताबिक होता है, अल्लाह ताला के कलाम पाक में से होता है। इस पे मुकम्मल यकीन रखते हुए, इस्तग़फ़ार करते हुए 5 वक्त की नमाज को अपने मामूलात में शामिल कीजिए और इस्लामिक वज़ाइफ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, यानी नीचे रेड रंग का जो सब्सक्राइब का बटन है इसको ज़रूर दबा दीजिए। साथ ही लगे घंटी के बटन को दबाना मत भूलिए, ताकि आइंदा जो भी वज़ाइफ हम अपलोड करें वो आप तक बर वक्त बआसानी पहुँच सके। इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए, ताकि जो मुसलमान भाई इससे मुस्तफ़ीद हों, उन नेकियों में आपको भी भरपूर हिस्सा मिल सके। तो इसको भूलिए मत, शैतान आपको कोताही ना करवाए। ये आप सब्सक्राइब, लाइक और शेयर इन्हें लाजमी कर लिया कीजिए। इससे एक आपकी नेकी में ही इजाफा होता है और बात को फैलाने में दूसरों तक, जिस तक कोई आप तक फैलाने का ज़रिया बना होता है, तो आप ज़रिया बन जाते हैं। बस बात इतनी से ही होती है। तो आज का ये वजीफ़ा जो दुनिया के हर नामुमकिन काम को मुमकिन बनाने का वजीफ़ा है, अल्लाह ताला इस वजीफ़े के करने से ये ऐसा वजीफ़ा है कि आपको नेमतों से माला माल कर देगा, आपकी नेमतों में बरकतें अता फरमाएगा। ये 100% मुजरिब आजमूदा वजीफ़ा है जिन अहले इस्लाम ने इससे पहले अपने किसी जायज़ मकसद का होना शर्त है, जायज़ मकसद के लिए अमल किया है। यकीन जानिए, उन्होंने अल्लाह ताला की अता करदा नेमतों को खुद अपनी आँखों से देखा है कि किस तरह झोलियाँ बरस बरस कर उनको मिली हैं। याद रखिएगा कि कुछ बातें जो हर दफ़ा की तरह मैं आपको बताती हूँ, उनको आपने पूरे ध्यान से सुनना है। उसके लिए आपने वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक गौर से सुनना और देखना होता है, ताकि जो भी बातें हों, जो जिस तरह अमल करने का बताया जा रहा है, उसमें आपकी तरफ से कोई कमी ना हो। तो फिर इंशाल्लाह आप खुद मुझे कमेंट्स करके बताएंगे कि जिस मकसद के लिए, जिस यकीन के साथ हमने आपको बताया था, आपने वजीफ़ा किया था, आप उसमें पूरे कामयाब हो गए हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बाबरकत ज़ात का शुक्रिया अदा करना अपना मामूल बना लीजिए। हम अल्लाह रब्बुल करीम का जितना शुक्र अता करेंगे कम है। जो नेमत पास हो उस पर भी, और जो नेमत अल्लाह ताला
نے آپ کو دے رکھی ہے اس پر بھی۔ آج کا وظیفہ ولا حول ولا قوت کے بارے میں ہے۔ اسکرین پر آپ اس کے مختلف فضائل دیکھیں گے کہ کس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو جنت کا خزانہ بتایا، کس طرح نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ جو یہ کہتا ہے، جسے سن کر اللہ فرماتے ہیں کہ میرے بندے نے سر تسلیم خم کر لیا، اپنے آپ کو میرے سپرد کر دیا۔ تو بتائیے ذرا، جب اللہ کے سپرد کر دیا تو غم کائے کا۔ اسی طرح آپ سے فرماتے ہیں کہ اے حاذب لا حول ولا قوت کو کثرت سے پڑھا کرو، کیونکہ یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ تو یہ خصوصیات آپ کو پتہ ہونی چاہیے تاکہ آپ اپنی زندگی میں کسی باطل راستے میں جانے کی بجائے صرف اور صرف قرآن و حدیث کا راستہ اختیار کریں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یاد رکھیں کہ جب شکر کرنے کو آپ اپنا معمول بنائیں گے تو خود اللہ تعالیٰ نے بھی تو قرآن میں کہا ہے لَقَدْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم میرا شکر ادا کرو گے تو میں اپنی نعمتیں تم پر زیادہ کر دوں گا، میں اضافہ کروں گا۔ والا ان کفرتم، اور اگر تم ناشکری کرو گے تو میں کیا کروں گا؟ اگر تم ناشکری کرو گے تو وَإِن كَفَرْتُمْ تو اِنَّ عَذَابِ لَشَدِيدٌ، ایک تو وہ نعمتیں تم سے چھین لوں گا، اور پھر بے شک کہ میرا عذاب بہت شدید ہے، یعنی کہ دنیا میں بھی آپ کو رسوائی کا سامنا ہوگا اور آخرت میں بھی آپ کے لیے عذاب ہے۔ تو جو بھی آپ کی نعمت ہے، اولاد کی نعمت ہے آپ کے پاس، بیوی بچوں کی نعمت ہے آپ کے پاس، کاروبار کی نعمت ہے آپ کے پاس، ایک ہی نعمت کو ٹارگٹ مت بنائیے۔ یقین جانیے گھر، پیسہ، کاروبار تب ہی معنی رکھتا ہے جب یہ دوسری نعمتیں بھی آپ کے پاس ہوں۔ تو اگر آپ ان میں سے کسی ایک نعمت کا جانتے یا نہ جانتے، جس طرح بھی اگر آپ ناشکری کر رہے ہیں تو یہ تو اللہ نے قرآن پاک میں کہا ہے چھین لوں گا تم سے وہ نعمت۔ تو اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندہ بنیے اور اس کو کرتے ہوئے آپ نے یہ وظیفہ انشاءاللہ کرنا ہے۔ جس بھی جائز مقصد کے لیے آپ اسے کریں گے اللہ رب العزت اسے پورا کریں گے۔ اگر آپ پر تکلیف آ جائے تو بھی آپ ولا حول ولا قوت الا باللہ کا یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ کسی پریشانی کو آپ ہٹانا چاہتے ہیں کہ پریشانی ایسی ہے کہ عرصوں سے آپ سے ہٹتی ہی نہیں ہے اور آپ کو بہت زیادہ اس نے پریشان کر رکھا ہے، تو بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ آج ولا حول ولا قوت کا ایک ایسا عمل آپ کو بتانے والی ہوں جو آج تک آپ نے کبھی سنا نہ ہوگا، اور ایسے فوائد فوری آپ دیکھیں گے جو آج تک آپ نے دیکھے نہ ہوں گے۔ ایسے فوائد ہیں جو آج تک آپ نے سنے نہ ہوں گے، نہ آزمائے ہوں گے۔ اس عمل کے کرتے ہی ایسے فائدے آپ کو حاصل ہوں گے کہ جو آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے۔ اپنے جس بھی جائز مقصد کے لیے اس وظیفے کو آج تک جس نے کیا ہے اس کو آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ کس طرح سے انہوں نے پایا ہے۔ یقین جانیے کہ دنیا کی کوئی پریشانی آپ کو چھو بھی نہیں سکے گی، دنیا کا کوئی غم آپ کو چھو بھی نہیں سکے گا۔ دنیا کا کوئی بھی غریب شخص اگر اسے پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اسے مالدار کر دیں گے، مگر شرط یہ ہے، یاد رکھیے گا یہ شرط ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمت پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے آپ۔ استغفار کا وقت ہے تو زیادہ سے زیادہ استغفار کریں گے آپ۔ اگر آپ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے، کوئی کوتاہی ہو گئی ہے تو زیادہ سے زیادہ پڑھیے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ اور اگر آپ یہ نہیں پڑھ سکتے تو استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ یہ تو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ یہ نوٹ کرنے والی بات ہے کہ سونا چاندی پہ لکھے جانے کے قابل ہیں یہ کلمات۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ ایک خاص وقت مقرر کر لینا ہے، عشاء کی نماز کے بعد چاہیں تو بعد نماز فجر، دونوں ٹائم میں سے جو ٹائم آپ کے لیے بہتر ہے وہ آپ رکھ لیجئے۔ اس کے لیے مقرر کر لیجئے کہ یہ عمل آپ نے اس وقت کرنا ہے۔ اول و آخر آپ نے 11 بار درود شریف پڑھنا ہے اور 313 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھنا ہے۔ مگر پڑھنا کیسے ہے کہ آپ نے ایک کمرے میں سب سے علیحدہ ہو کر بیٹھ جانا ہے کہ اپنے ذہن کو اس طرح اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع رکھنا ہے کہ دنیا کی مخلوقات سے آپ کا رابطہ ختم اور خالق سے رابطہ شروع۔ آپ کا دھیان خالص اللہ کی طرف ہوگا۔ پھر آپ نے اول و آخر 11 بار درود شریف پڑھنا ہے، پھر 99 بار آپ نے پڑھنا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ پہلے 99 بار آپ نے پڑھنا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ، پھر آپ نے ایک بار پڑھنا ہے جب 99 ہو جائے تو 100 کو پورا کرنے کے لیے آپ نے پڑھنا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔
फिर आपने दोबारा 99 शुरू करना है, 99 बार आपने पढ़ना है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, और फिर जब समा पूरा होगा तो आपने पढ़ना है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम। इस तरह 200 हो गए। फिर आपने 99 बार पढ़ना है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, और फिर जब 100 पूरा करना है तो पढ़ना है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम। इस तरह 300 बार आपने पूरा कर लिया। फिर आपने 12 मरतबा पढ़ना है वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, और फिर एक बार आपने पढ़ना है वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम। इस तरह ये हो गए 13 और 313 मरतबा अव्वल व आखिर आपने 11-11 बार दुरूद शरीफ पढ़कर ये अमल इस तरह से मुकम्मल कर लेना है। फिर दोनों हाथ उठाकर अल्लाह ताला से अपनी परेशानी हल करवानी है। अल्लाह ताला को बताना है कि अल्लाह ताला तेरे सिवा क्या कोई दूसरा दर है? मुझे पता है कि नहीं है, बिल्कुल नहीं है ही नहीं, तो फिर कहाँ जाऊँ? ऐ रब्बुल आलमीन, तेरी ही ज़ात है, तू ही मुझे इस मुश्किल से निकालेगा, तू ही मालिक है, तू ही खालिक है, तू ही राज़िक है। ऐ रब्बुल इज़्ज़त, तू ही मेरे मसले को हल करेगा। ये मसला लेके आज मैं तेरे दर पर आई हूँ। आपने अल्लाह ताला के आगे इसको इस यकीन से पेश कर देना है, इस मजबूत ईमान से पेश कर देना है कि अल्लाह ताला इस मसले से आपको निकालेंगे। इंशाअल्लाह ताला जिस भी जायज़ मकसद के लिए इस आप अमल को करेंगे, पूरे यकीन और एतमाद के साथ आपका मसला हल हो जाएगा। आगे अगर कोई बात आपको वज़ाइफ में समझ ना आए तो आप कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं। अगर कोई और टॉपिक है जिस पे आप वजीफ़ा चाहते हैं तो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। अगली वीडियो के साथ जल्द मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।